आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुस्ल खाने में पेशाब करने से वसवसे पैदा होते हैं। हज़रत सैयदना अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना फरमाया कि कोई शख्स गुस्ल खाने में पेशाब करे, और फरमाया कि बेशक अमूमन इससे वसवसे पैदा होते हैं। जो चीज़ आग से जलकर राख होती है, ना पिघलती है ना नरम होती है, वो ज़मीन की जिन्स यानी किस्म से है। इससे तयम्मुम जायज़ है। रेत, चूना, सुरमा, गंधक, पत्थर, अकीक वगैरह जवाहिर से तयम्मुम जायज़ है, चाहे इन पर गबार हो या ना हो। पक्की ईंट, चीनी या मट्टी के बर्तन से तयम्मुम जायज़ है। हाँ, अगर इन पर किसी ऐसी चीज़ का जरम यानी जिस्म या तह हो जो जिनस ज़मीन से नहीं, मसलन कांच का जरम हो, तो तयम्मुम जायज़ नहीं। जिस मिट्टी, पत्थर वगैरह से तयम्मुम किया जाए उसका पाक होना ज़रूरी है, यानी ना इस पर किसी नजासत का असर हो, ना ये कि सिर्फ खुशक होने से नजासत का असर जाता रहा हो। ज़मीन, दीवार और वो गर्द जो ज़मीन पर पड़ी रहती है, अगर नापाक हो जाए, फिर धूप या हवा से सूख जाए और नजासत का असर ख़त्म हो जाए तो पाक है और उस पर नमाज जायज़ है और उससे तयम्मुम नहीं हो सकता। ये शक के कभी नजस हुई हो फजूल है, इसका एतबार नहीं। अगर किसी लकड़ी, कपड़े या दरी वगैरह पर इतनी गर्द है कि हाथ मारने से उंगलियों का निशान बन जाए तो इससे तयम्मुम जायज़ है। चूना, मिट्टी या ईंटों की दीवार, ख्वाह घर में हो या मस्जिद की, इससे तयम्मुम जायज़ है, मगर इस पर ऑयल पेंट, प्लास्टिक पेंट और मैट फिनिश या वाल पेपर व कोई ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए जो जिनसे ज़मीन के अलावा हो। दीवार पर मार्बल हो तो कोई हरज नहीं। जिसका वज़ू ना हो या नहाने की हाजत हो और पानी पर कुदरत ना हो, वो वज़ू और गुस्ल की जगह तयम्मुम करे। ऐसी बीमारी के वज़ू या गुस्ल से इसके बढ़ जाने या देर में अच्छा होने का सही अंदेशा हो, या ख़ुद अपना तजर्बा हो कि जब भी वज़ू या गुस्ल किया बीमारी बढ़ गई, या यूं कि कोई मुसलमान अच्छा काबिल तबीब जो ज़ाहिरी तौर पर फासिक ना हो वो कह दे कि पानी नुकसान करेगा, तो इन सूरतों में तयम्मुम कर सकते हैं। अगर सर से नहाने में कोई पानी नुकसान करता हो तो गले से नहाएं और पूरे सर का मसा करें। जहां चारों तरफ 1-1 मील तक पानी का पता ना हो वहां भी तयम्मुम कर सकते हैं। अगर इतना आबे ज़मज़म शरीफ पास हो जो वज़ू के लिए काफ़ी है तो तयम्मुम जायज़ है। नहीं, इतनी सर्दी हो कि नहाने से मर जाने या बीमार हो जाने का कभी अंदेशा हो और नहाने के बाद सर्दी से बचने को कोई सामान भी ना हो तो तयम्मुम जायज़ है। कैदी को कैद खाने वाले वज़ू ना करने दें तो तयम्मुम करके नमाज पढ़ ले, बाद में अदा करे, यानी उस नमाज को दोहराए। और अगर वो दुश्मन या कैद खाने वाले नमाज भी ना पढ़ने दें तो इशारे से पढ़े और बाद में अदा करे। अगर ये गुमान है कि पानी तलाश करने में काफ़िला नज़रों से गायब हो जाएगा या ट्रेन छूट जाएगी तो तयम्मुम जायज़ है। मस्जिद में सो रहा था कि गुस्ल फ़र्ज़ हो गया तो जहाँ था वहीं फ़ौरन तयम्मुम करे, यही एहतियात के ज़्यादा करीब है। फिर बाहर निकल आए, ताख़ीर करना हराम है। वक़्त इतना तंग हो गया कि वज़ू या गुस्ल करेगा तो नमाज कज़ा हो जाएगी, तो तयम्मुम करके नमाज पढ़ ले, फिर वज़ू या गुस्ल करके नमाज का अदा करना लाजिम है। औरत हैज़ व नफास से पाक हो गई और पानी पर कादर नहीं तो तयम्मुम करे। अगर कोई ऐसी जगह है जहाँ ना पानी मिलता है ना ही तयम्मुम के लिए पाक मिट्टी, तो उसे चाहिए कि वक्त नमाज में नमाज की सी सूरत बनाए, यानी तमाम हरकत नमाज बिला नियत नमाज बजा लाए, मगर पाक पानी या मिट्टी पर कादर होने पर वज़ू या तयम्मुम करके नमाज पढ़नी होगी। वज़ू और गुस्ल दोनों के तयम्मुम का एक ही तरीका है।
جس پر غسل فرض ہے اس کے لیے ضروری نہیں کہ وضو اور غسل دونوں کے لیے 2 تیمم کرے، بلکہ دونوں ہی ایک ہی نیت کرے، دونوں پر ادا ہو جائیں گے، اور اگر صرف غسل یا وضو کی نیت کی جب بھی کافی ہے۔ جن چیزوں سے وضو ٹوٹ جاتا ہے یا غسل فرض ہو جاتا ہے ان سے تیمم بھی ٹوٹ جاتا ہے، اور پانی پر قادر ہونے سے بھی تیمم ٹوٹ جاتا ہے۔ عورت نے اگر ناک میں پھول وغیرہ پہنے ہوں تو نکال لے، ورنہ پھول کی جگہ مسح نہیں ہو سکے گا۔ ہونٹوں کا وہ حصہ جو عادتاً منہ بند ہونے کی حالت میں دکھائی دیتا ہے، اس پر مسح ہونا ضروری ہے۔ اگر منہ پر ہاتھ پھیرتے وقت کسی نے ہونٹوں کو زور سے دبا لیا کہ کچھ حصہ مسح ہونے سے رہ گیا تو تیمم نہیں ہوگا۔ اسی طرح زور سے آنکھیں بند کر لیں جب بھی نہ ہوگا۔ انگوٹھی، گھڑی وغیرہ پہنے ہوں تو اتار کر ان کے نیچے ہاتھ پھیرنا فرض ہے۔ اسلامی بہنیں بھی چوڑیاں وغیرہ ہٹا کر ان کے نیچے مسح کریں۔ تیمم کی احتیاطیں وضو سے بڑھ کر ہیں۔ بیمار یا بے دست و پا خود تیمم نہیں کر سکتا تو کوئی دوسرا کروا دے، اس میں تیمم کروانے والے کی نیت کا اعتبار نہیں۔ جس کو تیمم کروایا جا رہا ہے اس کو نیت کرنا ہوگا۔ تیمم میں 3 چیزیں فرض ہیں، یعنی نیت کرنا، نمبر 2 سارے منہ پر ہاتھ پھیرنا، اور نمبر 3 کہنیوں سمیت دونوں ہاتھوں کا مسح کرنا۔ تیمم کی سب سے پہلے نیت کیجیے۔ نیت دل کے ارادے کا نام ہے، زبان سے بھی کہہ لیں تو بہتر ہے۔ مثلاً یوں کہے، بے وضوئی یا بے غسلی یا دونوں سے پاکی حاصل کرنے اور نماز جائز ہونے کے لیے تیمم کرتا ہوں یا کرتی ہوں۔ بسم اللہ پڑھ کر دونوں ہاتھوں کی انگلیاں کشادہ کر کے کسی ایسی چیز جو زمین کی قسم مثلاً پتھر، چونا، اینٹ، دیوار، مٹی وغیرہ سے ہو مار کر لوٹ لیجئے، یعنی آگے بڑھائیے اور پیچھے لائیے، اور اگر زیادہ گرد لگ جائے تو جھاڑ لیجئے اور اس سے سارے منہ کا اس طرح مسح کیجئے کہ کوئی حصہ رہ نہ جائے۔ اگر بال برابر بھی کوئی جگہ رہ گئی تو تیمم نہ ہوگا۔ پھر دوسری بار اس طرح ہاتھ زمین پر مار کر دونوں ہاتھوں کا ناخنوں سے لے کر کہنیوں سمیت مسح کیجئے۔ اس کا بہتر طریقہ یہ ہے کہ الٹے ہاتھ کے انگوٹھے کے علاوہ 4 انگلیوں کا پیٹ سیدھے ہاتھ کی پشت پر رکھیے اور انگلیوں کے سروں سے کہنیوں تک لے جائیے، اور پھر وہاں سے الٹے ہی ہاتھ کی ہتھیلیوں سے سیدھے ہاتھ کے پیٹ کو مس کرتے ہوئے گٹے تک لائیے اور الٹے انگوٹھے کے پیٹ سے سیدھے انگوٹھے کی پشت کا مسح کیجیے۔ اس طرح سیدھے ہاتھ سے الٹے ہاتھ کا مسح کیجیے، اور اگر ایک دم پوری ہتھیلی اور انگلیوں سے مسح کر لیا تب بھی تیمم ہو گیا۔ چاہے کہنی سے انگلیوں کی طرف لائیے یا انگلیوں سے کہنی کی طرف لے گئے، مگر سنت کے خلاف ہوا۔ تیمم میں سر اور پاؤں کا مسح نہیں ہوتا۔ وما علینا الا البلاغ۔